आमीना के घर जब मेरे हुजूर वापस आ गए, सुभान अल्लाह, 4 साल की उम्र के बाद मेरे नबी कहाँ 4 साल रह के आए? हजरत अम्मा हलीमा सादिया के घर में। जब 4 साल के बाद अम्मा आमीना के घर में वापस आते हैं, एक दिन जब हुजूर की उम्र 2 साल अपनी अम्मा के पास रहे, जब उम्र हुजूर की 6 साल हो गए, सुभान अल्लाह। 4 साल अम्मा हलीमा के घर रह के आए, 2 साल हुजूर अपनी अम्मा के पास रहे। तो हुजूर की वालिदा फरमाती है, बीबी आमीना फरमाती है कि एक दिन हुजूर खेल कर जब घर में आए, एक दिन हुजूर 6 साल की उम्र है, जब मेरे आका करीम खेल के घर में तशरीफ लेके आए, आकर के देखा कि माँ हजरत आमीना आंसू बहा रही है। अल्लाहु अकबर, बर्दाश्त नहीं हुआ। हुजूर ने फरमाया कि ए अम्मा जान, परेशान हो, मैं तो मोहम्मद आपका बेटा वो हूँ कि रोने वाली माओ को चुप करवाने आया हूँ, रोने वाली माओ को चुप करवाने आया हूँ, पर तू मोहम्मद की माओ की क्यों रो रही है? हजरत आमीना फरमाती हैं, बेटे क्या बताऊं, आज तेरे बाबा की बड़ी याद सता रही है, आज अब्दुल्ला की बड़ी याद आ रही है। काश मेरा अब्दुल्ला आज दुनिया में जिंदा होता तो तुम्हें देखकर बड़ी खुशियां मनाता, अपने मोहम्मद को देखकर तो कितना खुश हो जाता। मैं खुशी से बताती, मैं खुशी से झूम उठती कि देखो अब्दुल्ला तेरे आंगन में कितना प्यारा फूल मोहम्मद लेके आई, लेकिन बस तेरे पापा की याद सता रही है। हुजूर ने फरमाया, माँ जान कोई मेरे लिए हुक्म हो तो फरमाइए। आपने फरमाया कि अपने दादा अब्बू से पूछ के आओ, अगर कहते हैं तो तेरे नाना अब्बू के घर से चक्कर लगवा के आती हूँ, तो मैं तेरे बाबा की कब्र भी दिखा के आती हूँ। अब मेरे आका करीम की उम्र कितनी है? 6 साल। खेलते खेलते अपने दादा जान की गोद में बैठ गए। दादा जान मैंने कभी कोई सवाल तो नहीं किया, दादा जान मैंने कभी कुछ मांगा तो नहीं? फरमाया नहीं बेटे, मोहम्मद मांग कर देखो, तेरी जुल्फों पे कुर्बान कर दूं, तेरी जुल्फों पर मैं कुर्बान कर दूं, मांगो क्या मांगना चाहते हो, बोल के देखो तो सही। आपने फरमाया दादा जान बस मैं चाहता हूँ अपनी अम्मा के साथ जरा नाना के घर का चक्कर लगा के आता हूँ, अपने बाबा जान की कब्र भी देख के आता हूँ, और अपने बाबा की कब्र का दीदार भी करना है, नाना जान के घर भी देखना है। अब मेरे आका करीम के दादा जान ने फौरन ही सवारी का इंतजाम किया है, सवारी का इंतजाम किया और एक साथ में नौकरानी भी भेजी। अब मेरे हुजूर अकरम अपनी अम्मा जा रहे हैं, सुभान अल्लाह। शायर कहता है, अमीरा नु मान दौलत दा पर गरीबां दा मान ही मदीना है, कि अमीरा नु मान दौलत दा पर गरीबां दा मान मदीना है। मदीने विचों हर शै बनी जहाना दी जान मदीना है, कर करीमा हर वेले रब विरद जुबान मदीना है। मैं मुकदी गल मुका देवां जरा दीन ईमान मदीना। मेरे आका करीम अपनी वालिदा के साथ हजरत आमीना के साथ मदीने पहुंचाए, सुभान अल्लाह। ईमान वाली बन जब मेरे आका करीम मदीना के अंदर आए, अपने बाबा जान की कब्र पर आए, बीबी आमीना लेकर के अपने शोहर की कब्र पर आती है, मेरे हुजूर को साथ लेकर। अल्लाहु अकबर। बीबी आमीना जब आंसू बहाती है, अपने शोहर की कब्र पर आके अपने अब्दुल्ला को याद करके रो रही है। शार ने वहां कलम उठाया, अल्लाह वाले ने लिखा, जिना दे दिल पर जाने विछड़न कौन रोवे फिर थोड़ा, सब रोगा तो रोग डाढ़ा जिसदा नाम विछोड़ा। रौनक मेले गल्ला बाता ते उन्हां नू वेखना शाम सवेरे, सजना नाल बहार फरीदा ते हुंदे सजना बाजे अंधेरे। फरमाया हजरत आमीना अपने शोहर अब्दुल्ला की कब्र पर आकर आंसू बहाती है। मेरे हुजूर भी बाबा जान की कब्र देखकर अपना नाना जान के घर पहुंच जाए। 1 महीना मेरे आका करीम नाना जान के घर रहे, सुभान अल्लाह। 1 महीना मेरे नबी अपने नाना जान के घर रहे। जब 1 महीने के बाद वापस आ रहे थे, मदीना भी दूर मक्का भी दूर, मकाम अबवा के करीब पहुंचे तो वहां अचानक हुजूर की अम्मा की तबीयत खराब हो गई, तेज बुखार हो गया। मेरे आका करीम की वालिदा मोहतरमा को हजरत आमीना को जब बुखार हुआ तो मेरे आका करीम ने अपनी माँ का सर उठाया, अपनी गोद में रख लिया, सुभान अल्लाह। उम्र कितनी है? 6 साल। और वालिदा के साथ ऐसी मोहब्बत करते नजर आ रहे हैं कि अपनी वालिदा का सर उठाया,
اپنی گود میں رکھا۔ علماء کرام لکھتے ہیں حضرت آمینہ کی طبیعت کی وجہ سے حتیٰ کہ بخار کی شدت کی وجہ سے آنکھیں بند ہو گئیں، لیکن ادھر میرے آقا کریم فرماتے ہیں اماں جان آنکھیں کھولو، تیرا محمد تیرے پاس آیا ہے۔ جب حضرت آمینہ کے چہرے پر میرے آقا کریم کی آنکھوں سے آنسو آئے، بی بی آمینہ کے چہرے پر پڑے، بی بی آمینہ کی آنکھ کھلی، فرماتی ہیں بیٹے محمد رو کیوں رہا ہے؟ آپ نے فرمایا اے ام ایمن، آپ نے کچھ عربی میں جو اشعار پڑھے وہاں اس نے اللہ والے نے ترجمہ کیا کیا۔ بی بی آمینہ فرماتی ہے ام ایمن میرے محمد کو رونے نہ دینا، میرے محمد کا خاص خیال رکھنا ہے، میرے محمد کا جن کے ماں باپ زندہ نہیں ہوتے ان کے کوئی حال پوچھنے والا بھی نہیں ہوتا، لیکن اگر میرے محمد کو تکلیف پہنچی اس آمینہ کی قبر کے اندر ہی حتیٰ کہ روح کانپ جائے گی۔ اب ام ایمن میرے لال کا خاص خیال رکھنا ہے، لیکن ام ایمن جو دنیا میں آیا ایک دن چلا جائے گا، جو دنیا میں آیا ہے بنا ہے وہ ایک دن ٹوٹ جائے گا، جو دنیا میں چیز بنی ہے وہ ختم ہو جائے گی، لیکن آمینہ تو مر کے بھی ہمیشہ زندہ رہے گی، آمینہ مر کے بھی زندہ رہے گی۔ بی بی آمینہ ام ایمن فرماتی ہیں وہ کیسے جو مر جاتا ہے فرمایا میں دنیا والوں کو اپنا ایسا لال محمد دے کے جا رہی ہوں، ایسا بیٹا دے کے جا رہی ہوں، جب تک میرے لال کا ذکر ہوگا تو ماں کی شان بلند ہوتی رہے گی، اس ماں کا حتیٰ کہ ذکر بھی بلند ہوتا رہے گا۔ اب بی بی ام ایمن فرماتی ہیں میرے حضور کی عمر 6 سال کی ہے، آپ نے پہاڑوں والے جگہ پہ اپنی ماں کی قبر بنائی، اللہ اکبر، 6 سال کی عمر، معصوم سے ہاتھ ہیں، لیکن اللہ نے میرے حضور کے ہاتھوں کے آگے پہاڑوں کو بھی نرم بنا دیا ہے، پتھروں والی جگہ پر قبر بنائی حضرت آمینہ کی۔ حضرت ام ایمن اور حضرت محمد میرے آقا کریم نے مل کر دونوں لٹایا، اب واپس آ رہے ہیں۔ بی بی ام ایمن فرماتی ہیں میں نے حضور کو سواری پر بٹھایا، میری نگاہوں نے کیا دیکھا؟ بی بی ام ایمن فرماتی ہیں حضور سواری کے اوپر بیٹھ کر واپس مڑ مڑ کے ماں کا عطا کی قبر کا دیدار کرتے جا رہے ہیں، اللہ اکبر، حضور پھوٹ پھوٹ کے رو رہے ہیں، اپنی ماں کی قبر کی طرف مڑ مڑ کے دیکھتے جا رہے ہیں۔ شاعر کہتا ہے شالا نہ اٹھے کسے سر تو اے سایہ ٹھنڈیاں چھاواں دا تے جگ دے جھوٹے رشتے نے سچا رشتہ یارو انہاں پیو ماواں دا جیندیاں ماواں والے سجنوں اپنی ماں پیو کولوں 100 فریاد لے جاندے پر موئیاں ماما والے سجنوں رو رو آپے چپ کر جاندے، اے ماما ورگا غم خار نہیں کوئی تے جانے کون حقیقت پیو ماں دی، کسے بازاروں کسے والے تو نہیں مل دی شفقت پیو ماں دی، جیندے پلے عمل نہ ہووے او جا ویکھے صورت پیو ماں دی، لکھ ہزار تو افضل یارو ایک بار زیارت پیو ماں دی، بس دھیاں دا دکھ ماما جانن اور کوئی نہ جانے، دھیاں دا دکھ سانجا ہوندا بس کہندے لوگ سیانے، دھیاں پتراں دا دکھ ماں پیو جانے اور کوئی نہ جانے، دھیاں دا دکھ سانجا ہوندا کہندے لوگ سیانے، سال دے بعد جویں عیداں دی پھر دھیاں تانگ تنگیں دیاں نے، قسمت والی دھیاں نو پھر ماوا عیداں دیندیاں نے، جن دھیاں دے ٹر ماں پہ جاندے او تے روندیاں ہی مر جاندیاں نے،
पुछ दिया उन्हां धियां कोलों शाला किवें ईद मने दियां ने सहेलियां दे नाल खेडण जांदी टुट गईयां मेरियां वंगां मां होंदी ते होर चढ़ाउंदी प्यो कोलों किवें मंगा। मेरे हुजूर अकरम अपनी माँ की कब्र पर देखते हैं, सवारी पर बैठे हैं, अपनी माँ की कब्र को वापस मुड़ मुड़ के देख कर रो रहे हैं। अल्लाहु अकबर। मक्का भी दूर है, मदीना भी दूर है, मकाम व जंगल का इलाका, जंगली मैदान है, पहाड़ों का मैदान, वहाँ हजरत आमिना इंतकाल कर गई। मेरे आका करीम घर पे वापस आए। दादा जान के पास मेरे नबी रहने लगे। अब उम्र मेरे हुजूर की 8 साल की हो गई। किसके पास रहते हैं फिर? दादा जान के पास। बाप अल्लाह ने मेरे हुजूर के दुनिया के भेजने से पहले बाबा का साया उठा लिया। जब उम्र 6 साल की हुई आज माँ का साया उठा लिया। जब दादा जान के पास रहने लगे उम्र 8 साल की हुई, फिर अल्लाह ने दादा जान का साया भी उठा लिया। फिर अल्लाह ने दादा जान का साया भी उठा लिया। पर अल्लाह ने फरमाया महबूब माँ भी नहीं है, बाप भी नहीं है, दादा वो भी गया। आज मेरे नबी दादा जान के जनाजे पर फुट फुट कर रो रहे हैं। दादा जान भी चले गए, लेकिन याद रखो फिर मेरे रब ने फरमाया मोहम्मद अरबी तुझे मैं इतना राजी करूंगा मोहम्मद राजी हो जाएगा। महबूब इतना राजी करूंगा तू महबूब राजी हो जाएगा। अगर तू कहे तेरे साथ ये पहाड़ सोने के बनाऊं, तेरे साथ साथ चलेंगे। आपने फरमाया नहीं मौला, कायनात की चीजें मैं नहीं मांगता। अगर अल्लाह मुझे सोने के पहाड़ बस नहीं चाहिए, मौला मुझे अता करना है तो उम्मत की बख्शिश फरमा दे, मेरी गुनाहगार उम्मत की बख्शिश फरमा दे। आओ मेरी ईमान वाली बहनों, ये वो लजपाल नबी हैं जो दुनिया में आए तो उम्मत उम्मत करते आए। ये वो लजपाल नबी हैं, यारों में दुआएं मांगी तो उम्मत उम्मत करते रहे। ये वो लजपाल नबी हैं, जब गार में दुआएं की तो गारों में अपनी उम्मत की दुआएं करते रहे। ये वो लजपाल नबी है, जब दुनिया से ज़ाहरी पर्दा फरमाया। गुलाम अर्ज करता है मैंने कब्र के अंदर आपकी लहद मुबारक के अंदर उतर कर देखा, तबाबी हुजूर के लब हिल रहे थे। कब्र मुबारक के अंदर उतर कर गुलाम ने देखा कि आज वहां पर भी लब हिल रहे हैं। जब कान लगाकर सुना तो आवाज आ रही थी उम्मती उम्मती। पता चला दुनिया में आए तो उम्मत उम्मत करते आए, दुनिया में ज़ाहरी पर्दा फरमा गए तो उम्मत उम्मत कर रहे हैं। तो फिर हर उम्मती का हक है, हर मेरी माँ हर मेरी बहन का हक है कि उठते बैठते चलते फिरते मेरे आका पर दुरूद और सलाम पढ़ा करे, अपनी आदत बनाए जो मेरी बहन और माँ की आदत होगी। चलते फिरते उठते बैठते मेरे आका पर दुरूद और सलाम पड़ेगी। ईमान से मेरी बहनों सोचिएगा फिर उस पर जहन्नम की आग कैसी असर करेगी, फिर उस पर जहन्नम की आग कैसे असर करेगी। क्योंकि ये मेरे हुजूर का फरमान है कयामत के दिन मैं उसकी खुद शफाअत फरमाऊंगा जो ज़रा दुरूद और सलाम पढ़कर आएगा, उसकी मेरे आका करीम खुद शफाअत फरमाएंगे। तो हम मोहब्बत से एक बार पढ़ लेते हैं अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मुहम्मदिन। बोलो अल्लाहुम्मा सल्ली अला, बोलो अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना। पैदा हुंदियां मेरे नबी ने सजदे दे विच सर पा लिया, पैदा हुंदियां सोहणे नबी ने सजदे दे विच सर पा लिया। अल्लाह कोलों आका ने, अल्लाह कोलों आका ने उम्मत नू बख्शा लिया। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यद, बोलो अल्लाहुम्मा पढ़िए अल्लाहुम्मा। माड़ी हलीमा तेरे नाच रुतबा जिसने पाया है, फड़िया मुहारा आका ने, फड़िया मुहारा आका ने नाच जो बन पाया
गाए अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मदिन बोलो अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मदिन बोलो अल्लाहुम्मा सल्ली अला बारा रबियुल अव्वल नूर दा चानण छा गया बारा रबियुल अव्वल नूर दा चानण छा गया होरा देवी खुशियां मनाया होरा देवी नगमे गाए कमली वाला आ गया अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मदिन बोलो अल्लाहुम्मा सय्यिदना मुहम्मदिन बोलो अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना ना मेरे बगाया बन दिए ना दुखड़ सुनाया बन दिए ना मेरे बगाया बन दिए ना दुखड़ सुनाया बन दिए अल्लाह दे प्यारे महबूबा अल्लाह दे प्यारे महबूबा गल तेरे बनाया बन दिए अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मदिन बोलो अल्लाहुम्मा सल्ली अला कर जिक्र मदीने वाले दा इंदे विच भलाई तेरी कर जिक्र मदीने वाले दा इंदे विच भलाई तेरी एक बार तू बन जा सोने दा एक बार तू बन जा सोने दा फिर सारे खुदाई तेरी अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मदिन बोलो अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मदिन मान से कहते हैं सुभान अल्लाह। मेरी वाजिबुल कदर प्यारी माँ और बहनों हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जब दुनिया में आए और हर नबी आए शान वाले आए लेकिन हजरत मूसा अलैहिस्सलाम बड़े जलाल वाले थे। आखिरी बयान है मैंने काफी जरा सफर पे पहुंचना है और तबीयत भी जरा मेरी ठीक नहीं है मैंने कुल तवज्जो से सुनेगी मेरा आखिरी बयान है। मैंने अल्लाह ताला सुब्हानहू व तआला से दुआ है कि अल्लाह बार सुबिया को भी लंबी जिंदगी वाला बेटा अता फरमाए। माँ और बहनों शार कहता है धियां देवे पुत देवे उस दी रजा कुछ भी ना देवे ते ओनू कौन पुछदा है वो तो वहदहू ला शरीक जो चाहे कर सकता है। तो इसलिए हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के दरबार में एक औरत आती है कहती है अल्लाह के पैगंबर मेरी औलाद नहीं है। गौर से सुनेंगे कि ये जो दुआ होती है ये तकदीर ही बदल रख देती है। ये जो दुआ है तकदीर बदल देती है लेकिन वजह क्या है हमें मांगने का सलीका नहीं है। हम मांग रहे होते हैं जहन कहाँ होता है गफलत में जो दुआ मांगी जाए वो कबूल नहीं होती। जो सच्चे यकीन से ऐसे दुआ मांगो कि अल्लाह कबूल फरमा रहा है ऐसे यकीन से दुआ मांगो कि अल्लाह सुन रहा है अल्लाह कबूल कर रहा है। लेकिन याद रखना मेरी ईमान वाली बहनों मूसा अलैहिस्सलाम के दरबार के अंदर वो कहती है अल्लाह शादी को हो गया है औलाद नहीं है बड़ी परेशान हूँ आप अता के जाओगे कोहे तूर पर देख के आना मेरी किस्मत में लिखी है भी या नहीं है। मैं जो हर वक्त परेशान होती हूँ रोती हूँ दुआएं मांगती रहती हूँ आज मुझे पता चल जाएगा है भी या नहीं है। अल्लाह के कलीम जब कोहे तूर पर पहुंचे जाकर के देखा लोहे महफूज पर लिखा था कि उस बीबी की किस्मत में औलाद नहीं है। मूसा अलैहिस्सलाम वापस आए तशरीफ लेके आए औरत इंतजार कर रही थी पूछती है अल्लाह के पैगंबर क्या नजर आया रब से पूछा मुलाकात की है देखा है क्या मिला नजर आया औलाद है या नहीं। आपने फरमाया कि ए बीबी तेरी किस्मत में औलाद तो नहीं लिखी अल्लाह जो चाहे कर सकता है लेकिन तेरी किस्मत में रब ने औलाद नहीं लिखी। माई वापस आ गई रोते हुए माई वापस आने लगी कंपनी मिली तो उसने उस औरत ने रोते हुए जब अंदर झांक कर देखा कि एक वली है और वहां बैठकर अल्लाह की इबादत कर रहा है। उस माई ने झोंपड़ी के अंदर जाकर कहा ए अल्लाह के वली मेरे लिए दुआ कर दो अल्लाह बस मुझे भी कोई औलाद रोरी ना मुझे बेटा अता फरमा दे मुझे कोई औलाद में से बेटा दे या बेटी दे दे।
اس اللہ کے ولی نے دعا کی، اے اللہ اس بی بی کو لمبی زندگی والا بیٹا عطا فرما دے، اللہ اس بی بی کو بیٹا عطا فرما دے۔ جب اس اپنے اللہ کے ولی نے دعا مانگی، عورت تو واپس آ گئی، لیکن گھر آ کر بھی اس نے دعا مانگنی نہیں چھوڑی، روتی رہی، گڑ گڑاتی رہی، دعائیں مانگتی رہی۔ آخر میری ایمان والی بہنوں، جب اس بہن نے دعا مانگتی رہی، گڑ گڑاتی رہی، اس کے بعد کچھ عرصہ گزرا تھا کہ اللہ نے اس کو بیٹا عطا فرما دیا۔ اللہ نے اس بہن کو بیٹا عطا فرمایا۔ وہ بی بی اپنے بچے کو لے کر کے موسیٰ علیہ السلام کے راستے میں کھڑی ہو گئی۔ کیوں؟ کہتی ہے میں پوچھتی ہوں، یہ تو اللہ کا کلیم ہے، دوست سے اس نے کہا تھا اولاد لکھی نہیں، اللہ نے مجھے بیٹا دے دیا۔ وہ ناز میں آئی گئی، بیٹے کو لے کر راستے میں کھڑی ہو گئی۔ اللہ کے پیغمبر موسیٰ علیہ السلام گزرنے لگے، دیکھا وہ بہن، وہ بی بی اپنے بچے کو لے کر کھڑی ہے۔ اس نے تانا دیا، اللہ کے کلیم آپ تو کہتے تھے اولاد ہے نہیں۔ اس بہن نے کہا کہ آپ نے کہا تھا میری قسمت میں اولاد لکھی نہیں، پر دیکھو اللہ نے بیٹا دے دیا۔ موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، بڑے جلالی تھے، جلال والے تھے، آپ تشریف لے کر کوہ طور پر آئے، آ کر کے کہا میرے مولا اگر اس بہن کو اولاد دینی تھی، اگر اس عورت کو اولاد دینی تھی، پھر پیغام کیوں بھیجا تھا میرے ہاتھ؟ اب اس عورت نے مجھے تانا دیا ہے کہ آپ نے کہا تو اولاد ہے نہیں، لیکن اس کو بیٹا مل گیا، اب اس نے مجھے تانا دیا ہے۔ اے اللہ اگر اولاد دینی تھی تو پیغام کیوں بھیجا تھا میرے ہاتھ میں، میرے ہاتھ پیغام کیوں بھیجا؟ اللہ نے فرمایا موسیٰ جلال میں نہ ہو، یہاں سے ایک چھری اٹھاؤ، ایک پلیٹ اٹھاؤ اور انسانوں سے پوچھ کے آؤ کوئی انسانی جسم میں سے ایک پلیٹ گوشت کی چاہیے مجھے۔ اللہ کے کلیم نے چھری اٹھائی، پلیٹ اٹھائی، پورا دن اس بستی سے شہر سے پوچھتے رہے اللہ کے بندو کوئی اللہ کے نام کے لیے اپنے جسم سے گوشت دے دو۔ اللہ نے فرمایا ہے، کسی نے ہاں نہیں کی۔ اللہ کے کلیم نے فرمایا رب کا فرمان ہے ایک انسانی جسم کے گوشت ٹکڑا چاہیے، ہمیں ایک ٹکڑا گوشت کا چاہیے، تو اس لیے میں سب صبح سے شام ہو گئی ہے، پر کوئی بھی ہاں نہیں کر رہا۔ جب اللہ کے کلیم واپس جانے لگے نا کوہ طور پر، راستے میں وہی جھونپڑی نظر آئی، اس اندر تشریف لے گئے، جھونپڑی کے اندر جا کر کے دیکھا پھر وہی ولی ہے اور اللہ اللہ کے نعرے لگا رہا ہے، پھر وہی اللہ اللہ کے نعرے لگا رہا ہے۔ اب اس موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ بابا جان انسانی جسم کے گوشت کا ٹکڑا چاہیے، میرے رب کا فرمان ہے۔ اب اس بابا نے اپنے جسم کے ایک ایک عضو سے وہ ٹکڑے کاٹ کر پلیٹ بھر دی کہ پتہ نہیں میرے رب نے میرے جسم کا کون سا ٹکڑا مانگا ہوگا، پوری پلیٹ بھر دی۔ یہ موسیٰ علیہ السلام کو طور پر پہنچے، آواز آئی، میرے رب نے کہا موسیٰ تو جلال میں آ رہا تھا کہ اولاد کیوں ملی ہے؟ بس میرے اس ولی نے دعا کی، میں نے دعا کے صدقے بیٹا عطا فرما دیا۔ پتہ چلا یہ جو دعا ہے تقدیر ہی بدل دیتی ہے، اس لیے دعائیں مانگتے رہا کریں، مایوس نہ ہوا کریں۔ ایمان والی میری بہنوں، وجہ کیا ہے دعائیں قبول کیوں نہیں ہوتی؟ کیوں نہیں ہوتی؟ کیونکہ ہمیں مانگنے کا سلیقہ نہیں ہے۔ فرض نماز کے بعد دعا مانگو اللہ قبول فرمائے گا، اور جب بارش آتی ہے دعا مانگو اللہ قبول فرمائے گا، جب سفر میں کہیں جاتی ہو تب دعا مانگو اللہ قبول فرمائے گا، ماں اپنے بیٹے بیٹی کے حق میں دعا مانگے اللہ قبول فرمائے گا۔ وجہ کیا ہے؟ ہمیں مانگنا نہیں آتا۔ ہر دعا سے پہلے درود پڑھ کر دیکھو اللہ قبول فرمائے گا، اور اپنی عادت بنائیں، جو زیادہ درود و سلام پڑھتا ہے، زیادہ قرآن کی تلاوت کرتا ہے، اللہ فرماتا ہے میں اس کو بغیر مانگے عطا فرما دیتا ہوں۔ یہ دو خوش قسمت ہیں، قرآن کی تلاوت زیادہ کرنے والا اور درود و سلام زیادہ پڑھنے والا، ان دونوں کو بغیر مانگے ہی مل جاتا ہے، کیونکہ اللہ کو یہ دو بندے بڑے پسند ہیں۔ اس لیے جس میری ماں بہن کی عادت ہوگی اپنی عادت بنائے، چلتے پھرتے کوئی بھی کام کرتی ہیں بس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ورد کرتے رہیں، درود ابراہیمی پڑھیں، چھوٹا پڑھیں، جو بھی پڑھیں، کیونکہ یہ میرے رب نے قرآن میں فرمایا ہے ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ الا کیجئے کوئی مشکل، کوئی پریشانی، کوئی قرضہ، کوئی ٹینشن، ہر درد کی دوا ہے صلی علی محمد، تعویذ ہر بلا ہے صلی علی محمد، مشکلوں نے گھیرا ہے اس کا ایک ہی علاج ہے، بس پڑھیے صلی علی محمد صلی علی محمد، کیونکہ یہی درود و سلام وہ وظیفہ ہے، اس کے بارے میرے حضور نے کہا کہ قیامت کے دن میں اس کی زیادہ شفاعت فرماؤں
فرماؤں گا، اس کی میں خود شفاعت فرماؤں گا جو مجھ پر درود و سلام پڑھا کرے گا۔ تو اس لیے محبت سے ذرا مل کر پڑھیے، صلی علی صلی علی صلی علی پڑھو، صلی علی صلی علی صلی علی پڑھو، صلی علی صلی علی صلی علی پڑھو، صلی علی صلی علی صلی علی